इंडिया से वो इतना खौफजदा था कि खुद उसने ये जितने लोगों से उनकी मुलाकातें हुई थी उन्होंने ये कंक्लूड किया कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा अलमिया ये है कि उनका बहादुर तरीन आदमी भी इंडिया से बहुत डरता है। और तो ये इनका प्रॉब्लम है कि ये दो ज़बानें बोलते हैं और उसकी वजह यह है कि ये डरते हैं एक तरफ इंडिया से, दूसरी तरफ अपने अवाम से, और दोनों से झूठ बोलते हैं। नटशल ये है, ये मैं आपको बता। वर्ल्ड बैंक की प्रोजेक्शन अभी परसों ही आई है कि आपकी मईशत 3.4% पे ग्रो करेगी। तो खित्ते को तरक्की देने के लिए इंडिया को हमारे साथ मिलकर चलना होगा ताकि हम तरक्की कर सके। भाई वो तो तरक्की कर रहे हैं, ये तरक्की करना तो आपका मसला यार, आप किसी बेवकूफ बना रहे हैं। गुज़िश्ता 15 बरस से भारत पाकिस्तान के खिलाफ एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा करता रहा, लेकिन हमें तो उसकी खबर नहीं हो सकी। और मोदी साहब ने तो, आप जानते होंगे मोदी साहब को, वो है आदमी हिंदुस्तान में, उन्होंने कहा कि जी एक स्टेज पे खड़े होकर हम पाकिस्तान को आइसोलेट कर देंगे। और अभी ये जो ओआईसी की मीटिंग इधर हुई है इतनी बड़ी, उसने बताया कि ऐसा नहीं। हमने मतीन साहब रोना पीटना नहीं है, रोना पीटना नहीं है ना। नमस्कार दोस्तों, अब यहाँ पर बात हो रही है कि पाकिस्तानी आर्मी भले ही कितनी भी जज्बे वाली बात कर रहे हैं, लेकिन उनको सबसे ज़्यादा जो डर लगता है ना, वो इंडिया से ही लगता है, इंडियन आर्मी से लगता है। अब आपको 1971 वाली सिचुएशन तो याद ही होगी कि वो जो न्याजी था जिसने सरेंडर किया था, एक न्याजी, अब उसका एक इंटरव्यू आया था शायद BBC पर। जब पूछा गया कि भाई आप क्या करेंगे इंडिया अगर आपको घेर लेगा, तो उसने क्या कहा था, मतलब अगर आपने नहीं देखा तो इस वीडियो के बाद जाके देखिएगा, सर्च कीजिएगा। तो उसका स्टेटमेंट कुछ इस टाइप का था कि भाई हम अपनी जानों का नजराना पेश करेंगे, हम मर जाएंगे लेकिन इंडिया के सामने डिफीट कभी भी कबूल नहीं करेंगे। और उसके कुछ दिन बाद न्यूज़ आई कि भाई पाकिस्तान ने सरेंडर कर दिया, वो भी कितने 91,000 सैनिकों के साथ। हालांकि वो चीज़ अलग थी कि भाई वो 91,000 जो सैनिक थे उसके बदौलत हम कश्मीर छुड़वा सकते थे, हालांकि वो एक अलग मैटर है। लेकिन ये बात बिल्कुल सच है, जज्बा करके कुछ बातों तो आगे बढ़ा देते हैं, लेकिन जब सही में सिचुएशन आती है आपको चेक करने की, तब उनकी हवा पूरी की पूरी निकल जाती है। इसी के साथ ये वीडियो शुरू करते हैं। मन की आशा भी साथ रहे और साथ टेररिस्ट भी जाते रहे, तो ये सूरत हाल पहले तो चल जाया करती थी, मगर 2022 में मुझे तो चलती नजर नहीं आ रही, क्योंकि भारत अब इस पोजीशन में है कि इनको नहीं मानेगा। इंडिया से वो इतना खौफजदा था कि खुद उसने ये जितने लोगों से उनकी मुलाकातें हुई थी उन्होंने ये कंक्लूड किया कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा अलमिया ये है कि उनका बहादुर तरीन आदमी भी इंडिया से बहुत डरता है। और इनसिक्योरिटी का क्यों है, चूंकि अभी जो 14 मिलिटेंट वहां पे मारे गए और उनमें से 7 हमारी तरफ से गए, जिनका मैंने कहा कि हमारे आज़ाद कश्मीर में जनाजे पढ़ाए जाते हैं चूंकि वहां के मकामी लड़के हैं, और जो कुफ्ते उनको मिसगाइड करके या जिस तरीके के भी लालच या फाइनेंशियल या अगले जान का लालच देके या जो भी उनके टैक्टिक्स हैं, उन बच्चों को मरवा रहे हैं। क्या इमरान खान को इस बात का नहीं पता? और अगर उसको इस बात का पता है तो वो जो नया इकोनॉमिक एजेंडा लेके आ रहे हैं और वो समझते हैं कि इंडिया के साथ हम तजारत करेंगे इसलिए कि अब उनके सारे रास्ते बंद हो गए हैं, वो एक बंद टनल में फंस चुके हैं और आगे सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा है, उन्होंने सारे हाथ पैर मार के देख लिए। तो अब उनको एक नया रास्ता नजर आया। नया कहाँ है, वहां भी होशमंद लोग गुज़श्ता 20 सालों से पीट रहे हैं कि आपकी बका इसी में है कि आप अपने लोगों से, अपने हमसायों के साथ तजारत करें, उन्हीं के साथ ताल्लुक रखें। लेकिन अगर आप एक तरफ ये तजारत की बात करें वही अयूब खान की तरह, और दूसरी तरफ से बंदे घुसाते रहें या आपके सामने घुस रहे। और आपने देखा कि गुज़िश्ता 15 बरस से भारत पाकिस्तान के खिलाफ एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा करता रहा, लेकिन हमें तो उसकी खबर नहीं हो सकी। और जो हम सिर्फ हिंदुस्तान नहीं, इस वक्त और भी कई बैनुल-अक़वामी एलिमेंट्स हैं जो पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडे में मसरूफ़ हैं। तो प्रोपेगेंडे के लिए आप वज़ारत ख़ारजा में बड़ी अहम पोजीशंस पे बैठे रहे, बड़े अहम मुल्कों में सफ़ीर रहे। क्या मैकेनिज़्म, तरीक़ा कार हो सकता है कि हम उस पाकिस्तान के खिलाफ मुनज़्ज़म इस प्रोपेगेंडे का मौसर तोड़ कर सकें? आपने मान लिया हिंदुस्तान आपका दुश्मन है और वो करेगा। हाइब्रिड वॉरफेयर मिसाल के तौर पे है। हाइब्रिड वॉरफेयर में आपका ये मीडिया, उधर का मीडिया देख लें, आपका उधर की इंटेलिजेंस देख लें, रॉ देख लें, उसको अफगानिस्तान में देख लें, दुनिया में उनके डिप्लोमेट्स देख लें वो क्या कर रहे हैं, वो कौन कौन से आर्टिकल लिख रहे हैं, वो किस किस तरीके से पाकिस्तान को खुदा ना खास्ता डिग्रेड करने की कोशिश कर रहे हैं।
اور مودی صاحب نے تو آپ جانتے ہوں گے مودی صاحب کو، وہ ہے آدمی ہندوستان میں، انہوں نے کہا کہ جی ایک سٹیج پہ کھڑے ہو کے ہم پاکستان کو آئسولیٹ کر دیں گے. اور ابھی یہ جو OIC کی میٹنگ ادھر ہوئی ہے اتنی بڑی، اس نے بتایا کہ ایسا نہیں. ہم نے متین صاحب رونا پیٹنا نہیں ہے. ورلڈ بینک کی پروجیکشن ابھی پرسوں ہی آئی ہے کہ آپ کی معیشت 3.4% پہ گرو کرے گی. تو خطے کو ترقی دینے کے لیے انڈیا کو ہمارے ساتھ مل کے چلنا ہوگا تاکہ ہم ترقی کر سکیں. بھئی وہ تو ترقی کر رہے ہیں، یہ ترقی کرنا تو آپ کا مسئلہ. یار آپ کسی پہ بیوقوف بنا رہے ہیں. کیا جارگن رٹے ہوئے ہیں آپ نے وہاں پہ امریکیوں کی چاکری کرتے ہوئے، ان کے بوٹ چاٹتے ہوئے؟ کیا کیا جارگن رٹے ہوئے ہیں جو آپ یہاں پہ آ کے ریپیٹ کر کے اچھی انگریزی کے اندر اس ملک کے لوگوں کو امپریس کرنے اور بیوقوف بنانے میں لگے ہوئے ہو. ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم نے اکنامک سیکیورٹی کی بات کرنی ہے، آپ کشمیر کے لیے آپ انڈیا سے بھی بات کرنا چاہتے ہیں. آپ ظاہری بات ہے کہ کشمیر کو یہ جو کچھ کلاسیفائڈ باتیں یہ بھی کچھ دوستوں سے پتہ چلی ہیں جنہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم انڈیا کے ساتھ کاروبار کرنے کو تیار ہیں، بھلے انڈیا جو ہے وہ کشمیر کا مسئلہ حل ہو نہ ہو، اب ہم کرنے کو تیار ہیں. طاہر صاحب 75 سال ہم کیا کرتے رہے ہیں؟ پہلے یہ چیزیں پہلے کیوں نہیں سوچی گئی اور ان کا کون ذمہ دار؟ کو یاد ہوگا آج سے کچھ مہینے پہلے انہوں نے ایک دفعہ کہا تھا کہ وی آر اسٹارٹنگ ٹریڈ ود انڈیا، اور اس کے بعد فوراً بہانا انہوں نے کیا کہ کیبنٹ سے اپروو نہیں ہوا، پھر انہوں نے اس اسٹیپ سے واپس ہٹے. پھر اس کے بعد ہمارے آرمی چیف صاحب نے کہا کہ اب ماضی کو چھوڑے آگے چلیں، وہ بھی اس نے ایک اور ہل جل کی. پھر اس کے بعد یہ ہوا، انہوں نے ریسنٹلی جو بلنڈر کیا ہے وہ گندم جو ہے وہ پاکستان سے ہو کے نہیں گئی، وہ گندم پہنچ گئی ایران کی طرف سے. پر ایک بلنڈر تھوڑی کرتے، لیکن اصل میں بات یہ ہے کہ پختگی نہیں ہے، میچورنس نہیں ہے. لیفٹ ہینڈ جو کرتا رائٹ ہینڈ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے. آرگنائزیشنل سکل ہی کوئی نہیں. یہ نیشنل سیکورٹی جو پالیسی آپ نے بتایا، جو آپ نے خود بتایا، کوئی کنسنسس نہیں ہے سوائے پیس آف پیپر ہونے کا اور کچھ بھی نہیں. لوگ بارڈر کراس کر رہے ہیں اور اس طرح کی دیر اندوزی ہے، بچے مارے جا رہے ہیں اور آپ خاموش ہیں، ایون ایک بیان تک نہیں دیتے. تو آپ یہ کیسے توقع رکھتے ہیں کہ اب بھارت آپ سے تجارت کرے گا؟ اور میں نہیں سمجھتا کہ یہ اب بھارت کی کوئی مجبوری رہ گئی. بھارت کو اب چین سے بھی تجارت کرنے پہ بہت لوگوں کو اعتراض ہے. میں آپ کو بتا دوں وہاں پہ بہت بڑے اکانومسٹ ہیں جو کہتے ہیں ہمیں چین سے بھی تجارت نہیں کرنی چاہیے، چونکہ بھارت کی اکانومی جو ہے وہ ایک نئے ڈائمنشن میں داخل ہو گئی ہے. اب ان کے پاس چوائسیز ہیں کہ وہ کس سے تجارت کریں، کس کے ساتھ نہ کریں، کس میں نفع ہے. خود عمران خان کی آپ تقریر دیکھیں جس میں بار بار یہ کہتا ہے کہ اگر ہمیں سعودی عربیہ اور چین سے پیسے نہ ملتے تو ہم بینکرپٹ ہو جاتے. یہ ابھی پچھلے ہفتے بھی اس نے ایک بہت بڑے زوردار انداز میں یہ سپیچ کی ہے. اور آپ کو پتہ ہے کتنے پیسے ملے ہیں ان کو چین اور سعودی عرب سے جو وہ بیل آؤٹ ہوئے اس وقت پہ، یعنی $2-4 بلین کی دیر ہے آپ کو بینکرپٹ ہونے میں. اور ظاہر ہے اس کے بعد کوئی بہت بڑے حالات یا آپ کے زر مبادلہ کے ذخائر یا کوئی اس طرح کی پیمنٹس کی کیپاسٹی میں کوئی بہت بڑی تبدیلی نہیں آئی ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک چیز اوپن ہے جس پہ کسی طرح کے مطلب ہے کوئی ضرورت ہی نہیں ہے کوئی ثبوت پیش کرنے کی. جب پرائم منسٹر خود بار بار اس کی تصدیق کر رہا ہے تو یہ بات طے ہے کہ پاکستان جو ہے وہ آن دی ورج آف پولیٹیکلی اگر نہ صحیح لیکن فائنینشلی جو ہے اکنامکلی کلیپس پہ ہے.